जी, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरीके से जो यूएस और कनाडा के अंदर एडमिशन और वीज़ा की जो कंसल्टेंसीज़ डिफरेंट जगह पे ओपन हैं, लाहौर और इस्लामाबाद के अंदर, और आप उसको देखते हैं फेसबुक के अंदर, लिंक्डइन के अंदर, वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं, जहाँ पे लोग दावा करते हैं कि वो आपको वीज़ा लेकर देंगे, अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेकर देंगे। ये किस तरीके से जो है बेसिकली ये आपको जो है ये मिसलीड कर रही हैं, धोखा दे रही हैं, और आपको किस तरीके से इनसे बच सकते हैं और किस तरीके से ये सारे का सारा प्रोसेस जो है ना आप खुद परफॉर्म कर सकते हैं और यूएस कनाडा में आ सकते हैं। नंबर जो तीसरा पॉइंट है ये है कि यूएस और कनाडा के अंदर ही स्टडी आपको क्यों लोग पसंद करते हैं और आना क्यों पसंद करते हैं। तो मैं स्टार्ट करता हूँ मेरे तीसरे पॉइंट से, उसके बाद मैं पीछे की तरफ आऊंगा। सबसे पहले यूएस और कनाडा ही क्यों। यूएस और कनाडा के अंदर स्टडी वो करने और उसके बाद जॉब और उसके बाद या जो बिजनेस करे वो इमिग्रेशन के लिए ये वन ऑफ द बेस्ट कंट्री इन दी वर्ल्ड है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये है कि जो बंदे स्पेशली हम इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, जो कि मोस्टली लोग इंग्लिश बोलना और एटलीस्ट अंडरस्टैंड कर सकते हैं, तो हमारे लिए जो है ना इनका कल्चरल सिमिलैरिटी की बजाय आप किसी जापान जाएं जहाँ पे आप अगर मौका मिल जाए इमिग्रेट करें, उधर रहें, तो आपको पूरे का पूरा एक न्यू कल्चर है। तो इससे जो कल्चर फेमिलियरिटी, ओपननेस, उसके अलावा ये इमिग्रेंट्स का मुल्क है, आपको पता है सारा। तो उसके अलावा जो है एजुकेशन के लिहाज से दुनिया की बेस्ट यूनिवर्सिटी, अगर आप विकीपीडिया के ऊपर जाके देखें ना, तो दुनिया की सारी यूनिवर्सिटियां एक तरफ रख लें, 15 से 20% बनेगी, बाकी 80% यूनिवर्सिटियां जो है यूएस कनाडा के अंदर हैं। आप सारी की सारी इनोवेशंस देख लें, सारी की सारी जो है अभी बड़ी टेक कंपनियां देख लें, जो फाइनेंशियल हब देख लें, आपको कोई ऐसा शोबा नहीं मिलेगा जिसके अंदर जो यूएस जो है उसने इसके अंदर तरक्की ना की हो। और उसकी वजह जो है वो वन ऑफ द मेन रीजन जो है इसकी अच्छी यूनिवर्सिटियां हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि जो यूनिवर्सिटियां यूरोप के अंदर हैं, जो यूनिवर्सिटियां जापान और के अंदर हैं, या एशिया की कुछ यूनिवर्सिटियां जो हैं, वो सारी यूनिवर्सिटियां बुरी हैं। सारी यूनिवर्सिटियां यकीनन बुरी नहीं है, लेकिन इनकी आई वुड से जो अप्रोच है, जिस तरीके से ये पीएचडीज या हायर एजुकेशन या इवन बेस जो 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 बेसिक एजुकेशन है, जिस तरीके से ये पढ़ाते हैं, इनका अंदाज, इनका अप्रोच जो है, ये बंदे को बड़ा अच्छे तरीके से इंडिपेंडेंट करता है, अच्छे तरीके से जो बंदे को इस काबिल करता है कि वो खुद कुछ काम कर सके, कुछ इनोवेट कर सके। तो ये सारी चीजें जब लोग सक्सेस देखते हैं ओवरऑल पाकिस्तान और कनाडा में जाके में बैठे लोग किस तरीके से काम करते हैं, लाइक बड़े साइंटिस्ट हैं, बड़ी कंपनियां हैं, उसके अलावा रहन सहन का इन्वायरमेंट कैसा है, लोग किस तरीके से पैसे कमाते हैं। अगर आप टेक की सैलरी का डिफरेंस देख लें, यूरोप के अंदर देख लें और यूएस के अंदर देख लें, मतलब 10 फोल्ड डिफरेंस पास दफा आता है। तो अब आप सोच भी नहीं सकते कि कितनी जो है ये सैलरीज जो है इधर मिलती हैं। लाइफस्टाइल आप देख लें, आपने ये अमेरिकन ड्रीम्स और कनेडियन ड्रीम्स, ये तो आपने अक्सर देखते रहते हैं, ये जो बाज़वर्ड चले आ रहे हैं। तो ये सारी करके ना जब ये सारी पिक्चर बनती है, तो लोग प्रेफर करते हैं कि यूरोप की बजाय जब जब लैंग्वेज का मसला, कल्चर का मसला, तो कोशिश लोग करते हैं कि जो है ना वो आप जो है ना कनाडा और यूएस की तरफ चला जाए। तो अब सेकंड पॉइंट की तरफ आपने आते हैं। सेकंड पॉइंट ये है कि आप उसके लिए सहारा किसका लिया जाता है। सहारा लिया जाता है कि यार हमें एक बंदा ले जाए, हमें एक जो बंदा जो है ना, हमने बीएस किया हुआ है, हमने मास्टर किया हुआ है, हमें किसी जगह पे दाखिला मिल जाए और हम उधर जाके जनाब अपना कुछ डिप्लोमा शुमा कर लें, उसके बाद इमिग्रेशन करके और कर देते हैं। कल ही बंदा मुझे एक बता रहा था कि वो कह रहा था कि मैं कैबी था, वो कह रहा है कि मैंने एक पाकिस्तानी बंदे को लेकर आया है। वो कहता है कि मेरा एडमिशन तो हो गया, मैंने इधर आके करना कुछ नहीं है और मैंने बस जो है ना इधर काम करना है, और मैंने जो है ना आगे जो है ना अपना इमिग्रेशन के लिए अप्लाई करा। विच इज़ वेरी आई वुड से कि बड़ा बैड एटीट्यूड है, और इस तरीके से इमिग्रेशन नहीं इधर मिलने वाली। ये मैं किसी दूसरी वीडियो में बताऊंगा कि जो किस तरीके से आप उसको कर सकते। एजुकेशन ही एक वाहिद जरिया है जिसके जरिए आप जो है ना वो यूएस कनाडा के अंदर जल्दी इमिग्रेट जो है ना वो हो सकते हैं, अदर देन कि आप जो है ना दूसरा ये है कि इधर कोई शादी वगैरह करें।
अब जो कंसल्टेंसी कंपनीज कराची में, लाहौर में, यूएई के अंदर, कनाडा के अंदर कुछ बंदे जो दावे करते फिर रहे हैं, अपना मंजन चूरन बेच रहे हैं कि किस तरीके से जो है वो आपको एडमिशन ना सिर्फ करवाएंगे, आपके वीज़े भी लेकर देंगे। तो ये मैं तो पढ़ता हूँ, मैं तो बड़ा हैरान रह जाता हूँ कि ये किस तरीके से जो है ना वो लोगों को जो है ना बेवकूफ़ बना रहे हैं, और हम लोग जो है ना मल्टीपल रीज़न की वजह से बेवकूफ़ बन भी रहे हैं। तो अब ये है कि जहाँ तक एडमिशन की बात है, एडमिशन के अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं, और जो कि रीज़न वजह बनती हैं किसी जगह के आपके एडमिशन होने के अंदर। जहाँ तक तल्लक है बड़ी यूनिवर्सिटियों के अंदर, जो स्टैनफोर्ड, येल, हार्वर्ड, जो टॉप 10-15 बड़ी यूनिवर्सिटी हैं, तो उनका और दूसरी यूनिवर्सिटियों का सारों का क्राइटेरिया बड़ा क्लियरली ऊपर जो है ना वो मेंशन है कि उनको नॉर्मली टाफल, जीआरई चाहिए होता है, वो कुछ पर्सनल स्टेटमेंट, उसके अलावा कुछ डॉक्यूमेंट्स, कुछ अगर आप कुछ रिसर्च पोजीशंस हैं तो आपको कुछ रिसर्च पेपर्स, तो ये सारी की सारी चीज़ें जो है वो चाहिए होती हैं। और मेरा ख्याल है जो बंदा इस काबिल है, जिसने बीएस और मास्टर किया हुआ है, वो ये सारे काम जो है ना वो खुद कर सकता है। अब जो कंसल्टेंसी हैं कंपनीज जो हैं वो जो है ना डिफरेंट तरीके से उनके वे हैं, डिफरेंट समझ लें कि उनके लूटने के पैकेज हैं। ठीक है, पैकेज नंबर 1 जो है कि हम आपका ना इस कॉलेज के अंदर एडमिशन जो है ना वो करवा देते हैं। अब आपने जो है ना अब कॉलेज डिफरेंट किस्म के कॉलेजेस हैं, उनकी भी कैटेगरीज हैं, और यूएस कनाडा के अंदर हजारों लाखों किस्म के कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज हैं। कुछ अच्छी हैं, कुछ बुरी हैं, कुछ बिल्कुल फ्रॉड कॉलेजेस इधर भी होते हैं, फ्रॉड यूनिवर्सिटीज कनाडा के अंदर भी लोग इसके ऊपर रेड्स होती हैं, ये बंद होते हैं। और अच्छा, कुछ ने ये किया होता है चूंकि जो कॉलेज खुले होते हैं, जो 2 कमरे के कॉलेज होते हैं, वो क्या करते हैं कि यूएई के अंदर अपना कोई कंसल्टेंट कर देते हैं, उसको कहते हैं कि बस तू बंदा लेकर आओ, और हम जो है ना उन्होंने अपनी डिवाइड किया होता है, और वो जो है ना उसको आपको डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर करके देते हैं, और डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर करने के बाद जो है ना आप वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं, और नॉर्मली उनके वीज़े रिजेक्ट हो जाते हैं। इनिशियली कुछ ऐसा होता था कि वीज़े जो है ना लगते थे उन कॉलेजेस की बेस के ऊपर, आपने कोई डिप्लोमा अकाउंटेंसी में कर लिया, तो कंप्यूटर साइंस के ग्राफिक्स का 6 मंथ का डिप्लोमा कर लिया, अब इस तरह की चीज़ें जो है ना वो नहीं चलती। आप खुद अंदाजा लगाएं कि जो कॉलेज खुद कह रहा है कि आप जो है ना कंसल्टेंट हायर कर रहा है उसमें एडमिशन करवाने का, तो उसका खुद मेयार कैसा होगा। तो अपने पैसे ज़ाया ना करें, अपनी एनर्जी ज़ाया ना करें, और अपना कीमती साल ज़ाया ना करें इस काम के लिए। दूसरा ये है कि पैकेज नंबर 2, फ्रॉड पैकेज नंबर 2 और 3 जो पैकेज है वो कुछ अच्छी यूनिवर्सिटी के अंदर, अब वो क्या देखते हैं, अगर कोई बंदा अच्छा आ गया ना, उसकी सीवी उसके पास अच्छी आगे, वो देखते हैं कि बंदे ने इतना इस जगह से इंजीनियरिंग की हुई है, ये इसका जो है ना पीछे है, और ये बंदा टाफल और जीआरई भी कर लेगा, या कुछ उसके स्कोर आ जाएंगे, तो वो फिर उसको दे देते हैं कि ठीक है हम आपको ना अच्छी यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन करवा देते हैं। तो फिर आपने ये भी देखना होता है कि आपका एडमिशन किधर हो रहा है। यूएस के अंदर डिफरेंट स्टेट्स हैं, ठीक है, और डिफरेंट स्टेट्स के अंदर डिफरेंट जो है ना वो डेमोग्राफिक्स हैं, रहने के तरीके हैं, बास जगह ऐसी हैं मिडल ऑफ नोवेयर हैं, कुछ जगह हैं बड़ी हैपनिंग्स हैं, तो आपने देखना होता है कि आपकी प्रायोरिटी क्या है। और वो बस ये तुक्का लगाते हैं, अगर लग गया तो वाह वाह, उसके बाद आपके इंटरव्यू लेंगे, इंटरव्यू चढ़ाएंगे कि हमने इस बंदे की बेस पे देखे, हमने इतने स्टूडेंट कर दिए, और उसका हालांकि उनका उसके अंदर कुछ भी नहीं होता। पैकेज इस तरह के होते हैं, लग गया तो 15 लाख, ना लगा तो 5 लाख या 3 लाख। तो हम जी अपनी तरफ से जी मेहनत करेंगे, और ये है कि हमारा अंदर राब्ता है, किसी का कोई अंदर राब्ता नहीं इधर। जो मैं खुद एडमिशन कमेटी के अंदर हूँ, जहां तक तलक है एडमिशन करवाने का, वो उसका पूरा प्रोसीजर होता है, पूरा पूरा प्रोसेस होता है। हम सिर्फ ना सिर्फ आपका जीआरई और टाफल देख, जीआरई टाफल तो कुछ भी नहीं है, जीआरई टाफल तो हर यूनिवर्सिटी का एक मिनिमम मेयार होता है। उसमें देखना होता है कि अगर आप मैथ के लिए आ रहे हैं, कंप्यूटर साइंस के लिए आ रहे हैं, आप क्वांटिटेटिव में कितने अच्छे हैं, अगर आप कोई से सोशल साइंसेज या दूसरी के लिए आ रहे हैं, इंग्लिश के लिए आ रहे हैं, या कुछ लैंग्वेज स्टडी के आ रहे हैं, तो डेफिनेटली आपको लिखना पढ़ना आना चाहिए। तो आपकी जो कम्युनिकेशन है और वर्बल्स जो स्किल्स हैं, वो सारी बात है वो थोड़ी सी बेहतर होनी चाहिए। जो मेन चीज आती है वो एक पर्सनल स्टेटमेंट आती है। पर्सनल स्टेटमेंट अब ये पाकिस्तान के अंदर और यूएस और जो अपना सॉरी जो आपके यूएई के अंदर या हमारे जो एशिया के अंदर है, मोस्टली ये रिवाज नहीं है कि वो पर्सनल स्टेटमेंट जो है ना वो किसी तरीके से लिखी जाए। उधर कुछ यूनिवर्सिटियां जो है ना
آپ کو کہتی ہیں بیسیکلی کچھ اپنے بارے میں بتائیں, یا یہ انٹرویو کے اندر مینلی کور کیا جاتا ہے, تو پرسنل اسٹیٹمنٹ نا ادھر بڑی میٹر کرتی ہے. اب کچھ جو کنسلٹنسیاں کہتی ہیں ہم جی آپ کو پرسنل اسٹیٹمنٹ, آپ کو ٹافل اور جی آر ای بھی کروائیں گے, اور اس کے بعد آپ کو جو ہے نا سارے ویزے کا پروسیس بھی کریں گے, اور اس نے پیکج جو ہے رکھا ہوتا ہے. یہ بڑا سمجھ لے کہ ایک بلینکٹ یا بڑا جمبو پیکج جو ہے آپ کا لوٹنے کا بڑا پیکج ہو گیا. اگر آپ کا ویزا لگ گیا تو آپ نے ہمیں جی 20 لاکھ 15 لاکھ 10 لاکھ اتنا دینا, اگر نہ لگا تو 6-7 لاکھ جی اس کی پریپریشن کی فی ہے, اس کی یہ فی ہے, اس کی جو ہے نا ٹافل بھی کروائیں گے, آئلٹس بھی کروائیں گے, جی آر ای بھی کروائیں گے. پہلی تو میرے بھائی بات یہ ہے کہ اگر آپ نے جو آپ اس قابل نہیں ہیں کہ آپ نے بی ایس کر کے یا ماسٹر کرنے کے بعد آپ خود ایک انگریزی کا جو ٹیسٹ ہے وہ آپ پاس نہیں کر سکتے, اور ان کے کوئی بہت زیادہ سکور نہیں ہوتا جو آپ کو لینا ہوتا ہے. وہ کچھ اگین میں نے بتایا کہ وہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ نے کس جو ہے آپ کا ڈپارٹمنٹ میں جا رہے ہیں, یا آپ کا جو ہے وہ شعبہ کیا ہے, آپ کا ڈپارٹمنٹ کیا ہے. تو اس حساب سے نارملی یونیورسٹیوں کا یہ منیمم تھریشولڈ لیول ہوتا ہے. اگر آپ وہ جو ہے امتحان جو ہے وہ پاس نہیں کر سکتے تو اب بھی آپ ریڈی نہیں ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ ڈسکریج نہیں میں کر رہا, تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے کو پریپیئر کرنا شروع کر دیں. اگر آپ کو انگریزی کی طرف جانا ہے تو اپنے آپ کو پریپیئر کرنا, ادھر جو ٹافل کے اندر پریپیئر کرنا شروع کرتے ہیں, موویاں دیکھنا شروع کرتے ہیں, جو بھی وہ ایک ڈفرینٹ ٹاپک ہے کہ کس طریقے سے آپ نے اس کو پریپیئر کرنا ہے. میں اگر ٹائم ملا تو اس کی طرف بھی آؤں گا کہ کس طریقے سے جو ہے نا وہ آپ اس کو پریپیئر کر رہے ہیں. سیکنڈ پارٹ آ گیا جو جی آر ای کا. جی آر ای بھی جو ہے یہ کوئی سی ایس ایس کا امتحان نہیں ہے, یا جی آر ای بھی کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. یہ اگر آپ نے میتھ پڑھا ہوا ہے, اگر آپ نے اس لیول پہ جو ہے اگر آپ پی ایچ ڈی کے اندر ایڈمیشن کے لیے کر رہے ہیں, یا آپ ماسٹر کے ایڈمیشن کے لیے اچھی یونیورسٹی کے اندر ٹرائی کر رہے ہیں, تو 2-4 کتابیں یہ جو بیرنس کی یہ دوسری جو بکس ہیں آپ نے سمپل دیکھنا اس کا سیمپل کیا ہے, ٹیمپلیٹ کیا ہے. اس کے بعد آپ نے بیسیکلی ریویژن کرنی ہوتی ہے ساری کی ساری وہ آپ نے جو اپنے پیچھے پڑھا ہوتا ہے, اور اس کے بعد آپ ذرا ذرا ٹیسٹ کی پریکٹس کریں. اور یہی ایک سارا طریقہ اپنی, میں سمجھتا ہوں کہ اپنے پیسے آپ بچاؤ, اس کے آپ اچھی بکس اور نوٹس لو. آپ اپنے سینئر کسی سے بات کرو, اس جگہ پہ کسی جگہ پہ ہو جس نے آلریڈی ہوا ہے, اس سے پوچھو کہ کس طریقے سے ٹپس اینڈ ٹرکس ہیں, بجائے کہ ان لوگوں کے اوپر ٹائم ضائع کرنے کے, یہ آپ کا وقت ضائع کرنے. اس کا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے, کوئی آپ یہ نہیں ہے کہ آپ ایک دن کے اندر میتھ سیکھ جائیں گے, آپ کی ایک دن کے اندر انگریزی امپروو ہو جائے گی. اگر آپ دیکھیں, اگر آپ کا سکور جو ہے بالکل کم آ رہا ہے تو یقیناً آپ کو سارے کے ساری جو ہے محنت کی ضرورت ہے. بیسیکلی آئیڈیا یہ ہوتا ہے کہ ٹافل کا اور جی آر ای کا. ٹافل کا یہ ہے کہ بندہ جب کلاس کے اندر آئے تو اس کو ایٹ لیسٹ کمیونیکیشن کر سکے, اپنی بات بتا سکے, اور لیکچر جو چیزیں جو ہے نا وہ انڈرسٹینڈ کر سکے. تو یہ مینلی جو ہے ٹافل کا مین کام ہوتا ہے. انہوں نے آپ سے اخبار کے اندر آرٹیکل نہیں لکھوانے, تو اگر آپ جرنلزم کے اندر آ رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی میں بھی وہ کہہ بھی سکتے ہیں. اب دوسری بات یہ ہے کہ جو جی آر ای ہے تو ایک بیسک معیار تو ہونا چاہیے نا, کہ بندے کو بیسک جو اس کی کوانٹیٹیو سکلز ہیں اس کی کچھ اس لیول کے اوپر ہو کہ ادھر آ کے وہ بندہ اس جو انوائرمنٹ ہے اس کا جو اوور آل جس طریقے سے پڑھاتے ہیں اس کے اندر جو ہے وہ اپنے ایزیلی جو ہے نا وہ اڈاپٹ کر سکے. اگر وہ بندہ اس کو اڈاپٹ نہیں کر سکتا تو اس کے لیے ریڈی نہیں ہے. اگین اس کے لیے بات ڈسکریج اور پریشان ہونے کی بات نہیں ہے. اس کے لیے تھوڑی سی تیاری کر لیں, تھوڑی سی پڑھ لیں, تھوڑی سی پریکٹس کر لیں. ڈیفینیٹلی جو کوچنگ اس لحاظ سے ہے نا کہ جو بندہ آپ کو جو ہے نا کوئی تھوڑا سا گائیڈ کر دے, تھوڑا سا امپروو کر دے, تھوڑی سی گائیڈ لائن دے دے, تو میرے خیال سے اس کے لینے کے اندر کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اس طریقے سے کر کے کہ پورے 6 مہینے کے 8 مہینے کے اسکول کھلے ہوئے ہیں, اور آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ کوئی آپ کو زیادہ ہیلپ کرے گا. میں نے جو آبزرو کیا ہے نا کہ وہ اسٹوڈنٹس کے تھوڑے سے اسکور جو ہے نا وہ اس سے امپروو ہوتے ہیں, کیونکہ وہ بھی صرف ان کو ڈائریکشن دے دیتے ہیں کہ اس انداز سے جو ہے وہ چیزوں کو اس طرح کر لے. بکس جو ہے نا وہ بہترین طریقے, آج کل تو بے شمار انٹرنیٹ کے اوپر چیزیں پڑی ہوئی ہیں, آپ اس کو دیکھ لے, کچھ ویڈیوز کو دیکھ لے. تو ان کنسلٹنسیز کو, ان چیزوں کو, ان کو دینے کی, پیسے دینے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے. وہ پیسوں کو سیو کریں, ان پیسوں کا جو ہے نا کچھ اور اچھا کام کریں, تو یہ آپ کے لیے جو ہے نا فائدہ مند ہوگا. تو یہ کچھ اور بھی کچھ ہیں جو ہے ان کے طریقے انداز جس طریقے سے یہ لوٹتے ہیں.
جو اس کو اس پروسیس کو تھوڑا سا سم اپ کر لیں کہ اس کے اندر یہ ہے ایڈمیشن کے اندر جو ہے وہ آپ نے گائیڈ لائن کو پڑھنا ہے اور گائیڈ لائن کو فالو کرنا ہے جو انہوں نے ریکوائرمنٹ رکھی ہوئی ہیں اور آپ نے ان کی ریکوائرمنٹ کو ٹرائی کریں فلفل کریں. پرسنل اسٹیٹمنٹ جو ہے جو دو پیجر اور 3 پیج کی جو انگریزی کی لکھ نہیں سکتا, ٹھیک ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ آپ پہلی مرتبہ ہی لکھیں گے تو وہ اتنی پالشڈ ہوگی کہ بندے کو امپریس کر کے رکھ دے گی. اس میں انگریزی نہیں چیک کرنی کہ آپ پوری کی پوری آکسفورڈ ڈکشنری چھاپ دیں کہ مشکل لفظ, یہ بالکل قطن جو ہے نا امپریس. دوسرا, کسی کا کاپی پیسٹ کر کے اوپر رکھ دیا کہ آپ بندے جو ہیں بندہ جو حافظ آباد میں ہوا ہے, پیدا وہ سندھ میں اندر ہوا ہے, اور آئی مین بندے کے ڈفرینٹ انوائرمنٹ کے اندر اس نے ڈفرینٹ اسکول سے ایجوکیشن لی ہے, اس کا ڈفرینٹ, ہر بندے کی ڈفرینٹ پرسنالٹی ہے. تو پرسنل اسٹیٹمنٹ از اے پرسنل اسٹیٹمنٹ, رائٹ. اس کے جو بھی ڈفرینٹ جو نامس ہوتے ہیں بیسیکلی یہ سیم ہی ہے. تو اس کے اندر آپ نے اپنا بتانا ہے کہ آپ بیسیکلی ہے کہ آپ کی کچھ اسٹرینتھ کیا ہے, آپ کی ویکنیس کیا ہے, آپ بیسیکلی اس کالج کے اندر یا یونیورسٹی کے اندر داخلہ کیوں لینا چاہتے ہیں اور کس طریقے سے وہ کالج یا یونیورسٹی آپ کو امپروو کرے گی آگے جو آپ کے گولز جو سیٹ ہیں اس کو جو ہے نا وہ اچیو کرنے کے اندر. تو یہی جو چیز جو ہے نا وہ ہم دیکھتے ہیں. ہم بیسیکلی یہ نہیں دیکھتے کہ بندہ پڑھایا پرفیکٹ آئے گا, پرفیکٹ بندہ آیا تو پھر اس کو ضرورت ہی کوئی نہیں یونیورسٹی کی, تو پھر تو وہ جا کے کوئی اور کام کرے. تو لیکن ایک دیکھتے ہیں کہ را مٹیریل پورا ہے کہ نہیں پورا. تو آپ خود ٹیمپلیٹس لے لے, بے شمار ٹیمپلیٹس پڑے ہیں, میں بھی دیکھوں گا اگر کو ملے تو میں آپ کو اس کو نیچے لنک میں ایڈ کر دوں گا. ٹیمپلیٹس آپ لے لیں, لیکن جو آپ کے 2 پیجر 3 پیجر جو ہے نا وہ خود دیکھیں, وہ خود لکھیں. لکھنے کے بعد جو ہے وہ بے شک کسی سے اس کو امپروو کر لے یا کسی اپنے سینئر سے, لیکن صرف اور صرف پرسنل اسٹیٹمنٹ لکھنے کے اوپر جو ہے آپ جو میں دیکھ رہا ہوں فائبر کے اوپر دوسروں جگہوں کے اوپر کچھ لوگ $100,000 بھی لیتے ہیں اور وہ کلیم کرتے ہیں کہ یہ لگے. ٹھیک ہے, میرے خیال سے اب میں کچھ نہیں کہہ سکتا اس کے بارے میں. تو یہ آپ خود سمجھدار ہیں, اگر آپ اتنے جو ہے نا جو ننھے ہیں کہ آپ جو ہے ان چیزوں کے اوپر اپنے پیسے لٹا رہے ہیں, ان فراڈ کی آپ کو سمجھ نہیں آ رہی, تو میرا خیال امریکہ تو آپ کے لیے جگہ نہیں. ادھر تو بس اگر آپ سیلف انڈیپینڈنٹ نہیں ہیں, آپ کو پتہ نہیں ہے کہ کس طریقے سے میں نے خود ڈرائیو کرنا ہے, جو ہے اپنے آپ کو جو ہے نا آگے لے کر جانا ہے, کس طریقے سے میں نے جو ہے جو بے شمار چیزیں ہیں. تو یہ جگہ بالکل ایسی نہیں ہے. یہ جگہ آپ کو ہاتھ پکڑ کے کوئی نہیں آگے لے کے چلے گا, آپ کو خود آگے لے کے چلنا ہے. اور اگر آپ جو ہے اس لیول پہ نہیں ہوئے تو میرا نہیں خیال کہ ابھی آپ کو کچھ دیر ویٹ کرنا چاہیے, یا میں بھی کچھ ایسی جگہ چوز کرنی چاہیے جہاں کے اوپر یہ جو ہے میں بھی آپ کو زیادہ کو بہتر جو ہے نا وہ انوائرمنٹ ہو یا گائیڈنس مل سکے. اب یہ جو سارے کا سارا ہو گیا کہ کس طریقے سے یہ کنسلٹنسیاں اور یہ ساری کی ساری کرتی ہیں, اور جو پوائنٹ تھے وہ بھی میں نے آپ کو بتا دی کہ آپ کو جو ہے نا وہ سارا کچھ جو ہے نا وہ خود پریپیئر کرنا چاہیے, خود دیکھنا چاہیے. اس کے اندر ڈیفینیٹلی ٹائم لگتا ہے اس پروسیس کے اندر. میں آئندہ جو ویڈیو کریٹ کروں گا اس کے اندر میں بتاؤں گا کہ کس طریقے سے آپ کو ریسرچ کی بیس پہ اوپر آپ نے کس طریقے سے اسکالرشپ کس طریقے سے ہنٹ کرنا ہے بیسیکلی. اور اسکالرشپ کے لیے آپ کو کوئی جب ریسرچ پیپر چاہیے ہوتے میں نہیں, بلکہ اگر آپ میری پلے لسٹ میں دیکھیں نا آپ کو پلے لسٹ مل جائے گی جس میں میں نے دیکھا ہے کہ ریسرچ پیپر آپ کس طریقے سے لکھ سکتے ہیں. سارا میں نے انٹروڈکشن سے لے کے کنکلوژن تک بتایا ہے, آپ کس طریقے سے ارلی اس کو پبلش کر سکتے ہیں. یہ چیزیں ہیں جو آپ نے بلڈ کرنا سٹارٹ کر دیں اگر آپ نے ریسرچ کے, اگر آپ نے اسکالرشپ کی بیس کے. امریکہ کی یونیورسٹی بڑی مہنگی ہے, امریکہ اور کینیڈا کے اندر جو ہے اگر آپ نے لینا ہے اسکالرشپ کے بیس کے اوپر آنا ہے تو آپ کو پروو کرنا ہے کہ آپ ایک اسکالر ہیں. تو اسکالر کے لیے آپ کو کیا ہے, آپ کے ریسرچ پیپرز ہونے چاہیے, آپ کی اچھی ریسرچ ہونی چاہیے. اگر آپ کو سمجھ ہی نہیں ہے, سمپلی آپ نے ڈگری لی ہوئی ہے چاہے جتنی مہنگی یونیورسٹی سے آپ کو لی ہوئی ہے, وہ ڈزنٹ میٹر. تو جو کچھ ویڈیوز جو ہیں میں ڈالتا رہوں گا اس سلسلے کے اندر. اگر آپ کو مزید چاہیے میں مزید اس ڈائریکشن میں جو ایڈمیشن کے اندر اور کس طریقے سے ویزا پروسیس اور یہ جو ہے امیگریشن سے ریلیٹڈ میں مزید ویڈیو ڈالتا رہوں گا. تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور جو ہے نا اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریں, اور مجھے بتائیں کہ میں کس ٹاپک کے اوپر جو ہے نا ویڈیو بتاؤں گا. کچھ میرے ذہن کے اندر ہیں جو میں اس کے اندر ایڈ کروں گا, اور کچھ آپ باقی جو ہے آپ مجھے بتائیں وہ اپنے کمنٹس کے اندر, تو میں اس کے اوپر جو ہے نا ویڈیو بنا کے آپ سے شیئر کروں گا. تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں. اللہ حافظ.